बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं नज़ामुन नाज़रीन आज बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ अहम केसेस की अहम पेशरफ्त जो हुई है। सबसे पहले हम बात करेंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस के हवाले से एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और वो क्या है उस पर बात करेंगे। आपको पता है कि ये 3-4 साल से ये जो केस है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है। उनकी वतन वापसी और उनकी सेहत के हवाले से ये केस था। जस्टिस सरदार इजाज़ ईसा खान के पास ये केस ज़ेर समात रहा और उस केस के दौरान मुकम्मल तौर पर जो हुकूमत पाकिस्तान है वो एक्सपोज होती रही कि एक चीज़ तो कन्फर्म हो गई कि हमारी हुकूमत जो है वो कितना इंटरेस्टेड है डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस को लेकर, और किस तरह उन्होंने जो अदालती जो आर्डर थे वो उनको लेकर कि कौन सी इंस्ट्रक्शन जो है वो मानी गई, और एक चीज़ क्लियर हो गई कि हमारी हुकूमत जो है वो कितने फ़ीसद इसमें इंटरेस्टेड है डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस को लेकर। सबसे अहम तरीन बात, फिर जब एक वफद भी गया यहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डायरेक्शन पे वफद भेजा गया, वो अमेरिका गया, अयाशिया मार्केट, और फिर क्या वो वापस आया बग़ैर किसी मकासद के, बग़ैर किसी अपडेट के और बग़ैर किसी जो है वो फ़ायदे के। बस वो पैसे ही ज़ाय किए गए। वो एक किस्म का टूर था, जो लोग भेजे गए उनके लिए तो वो एक टूर था, क्योंकि ना वो जाकर वहाँ किसी अमेरिकी नुमाइंदगान से मिले, ना किसी पार्लियामेंटेरियन से मिले। और उस वक्त जो सदर थे, जिस मकसद के लिए भेजा गया कि जब अमेरिकी सदर जो है वो रिटायर हो रहा होता है, वो उसकी मुदत ख़त्म हो रही होती है, तो वो लोगों को जो है माफ़ कर सकते हैं, उनकी सज़ाएँ माफ़ कर सकते हैं। इस बेस पे ये जो एक वफ़द भेजा गया, कमीशन भेजा गया, वो बग़ैर किसी आप कह सकते हैं कि मकासद हासिल किए वो वापस आया और वो मामला वही का वही रहा। उसके बाद फिर एक पटिशन आई, हुकूमत ने कहा कि जी अब जो हमारा काम था हमने कर लिया है, अब ये दरख्वास्त जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट निपटा दें। लेकिन ऐसा तो नहीं हुआ। उसके बाद फिर आपने देखा कि 21 जुलाई को जस्टिस सरदार इजाज़ ईसा खान ने वज़ीर आज़म समेत पूरी काबीना को शोकाज़ नोटिस जारी किया। और उसके बाद फिर गर्मियों की छुट्टियां चलती रहीं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जब छुट्टियां ओपन हुई 1 सितंबर से, तो आपने देखा कि ये केस ट्रांसफ़र कर दिया, क्योंकि जस्टिस सरदार इजाज़ ईसा खान का जो सिंगल बेंच है वो ख़त्म कर दिया गया। जस्टिस बाबर स्टार और उनको एक डिवीजन बेंच में बिठा दिया गया, जिसमें कहा गया कि ये अब टेक्स्ट मैटर के केस जो है वो सुनेंगे। अब फिर फाइल भिजवाई गई, केस लगाया गया जस्टिस इनाम अमीन मिनाज के पास। उन्होंने फाइल भिजवा दी कि ये केस जो है वो मैं नहीं सुन सकता, और केस उन्होंने जो चीफ जस्टिस हैं केस की फ़ाइल उनको भिजवा दी। अब उसके बाद फिर एक अहम पेशरफ्त ये हुई है कि अब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिनको लॉन्च किया गया है, जिनको जिस मकसद के लिए लाया गया है, उन्होंने वो मकसद पूरा किया है। जिसमें से एक मकसद ये भी था, और जिसमें जस्टिस सरदार इजाज़ ईसा खान ने जिस केस में वज़ीर आज़म समेत उनकी पूरी काबीना को शोकाज़ नोटिस जारी किया हुआ था, उसमें वो केस जो है अब उस पे के लिए एक लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद तहर, जो इस वक्त रियासत को प्यारे हो चुके हैं, जिन्होंने रियासत का भरम रखा है, जो पहले उन 6 जजेस में शामिल थे जिन्होंने ख़त लिखा था, बाद में वो इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए, रियासत को प्यारे हो गए, और पता नहीं कौन सी ऐसी बात थी, और उन्होंने जो मिसिंग पर्सन के केस थे उनको सुनने से भी उन्होंने माजरत कर ली, वो बेंच भी टूट गया। वो मिसिंग पर्सन केस जो बलूचिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, बलूचिस्तान के ही जो जज हैं, क्योंकि बलूचिस्तान से ही आए थे, उन्होंने उनको सुनने से इनकार कर दिया। वो मामला भी वही का वही रहा। अब उनकी सरबराही में एक लार्जेस्ट बेंच तश्कील दिया गया है, जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का केस सुनेगा, और उसमें जो जज शामिल होंगे वो खादिम हुसैन सोमरू भी होंगे, वो आज़म खान भी होंगे, और उनके साथ वही जज जिन्होंने वो फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। अब हरकतें देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हरकतें देखें, जिसका तज़किरा जस्टिस बाबर स्टार ने किया कि यहाँ पर जो है वो सीनियर जजेस को, पहले से मौजूद जजेस को, जो मुस्तकिल जज हैं, उनको नज़रअंदाज किया गया। हर केस में किया जाता है, मोस्टली केसेस में किया जाता है, इंपॉर्टेंट केस में किया जाता है। उनके पास टेक्स्ट मैटर के केस हैं। जो जज 5-6 साल जिन्होंने सर्विस कर ली है और एक बड़ा नाम है, बड़े काबिल जज हैं, उनके पास केस ही नहीं लगा रहे, कोई इंपॉर्टेंट केस उनके पास लग ही नहीं रहा। उनको एक डिवीजन बेंच दे दिया और उसमें टेक्स्ट मैटर के आम रूटीन के केसेस जो है वो लगा दिए। और जो दूसरे ट्रांसफ़र और एडिशनल जजेस हैं, जिनको लॉन्च किया गया है, जिनको लाया गया है, और जिनका एक मामला भी अभी तक जो है वो आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में की पटिशन, इस पे जो है वो एक फैसला भी आया था, जो जजेस ट्रांसफ़र का केस है। लेकिन अब वो जो जजेस हैं वो 3 बाकी, एक जस्टिस इनाम अमीन मिनाज जो एडिशनल जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और जो 2 आज़म खान भी उनके साथ जो है उनका हलफ हुआ था, वो भी एडिशनल जज हैं, और उनके साथ खादिम हुसैन सोमरू जो सिंध से आए हैं उनको, और जस्टिस अरबाब मोहम्मद तहर जो रियासत को प्यारे हो चुके हैं, जिन्होंने रियासत का भरम रखा है, उनकी सरबराही में अब लार्जर बेंच बना दिया गया है, और उनके साथ ये 3 जज बैठकर ये केस सुनेंगे। बेसिकली
یہ جو چٹھا کٹھا جسٹس بابر استار نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور باقی ججز کا کھولا تھا وہ انہوں نے ٹھیک کہا تھا، انہوں نے ایک ایک بات جو ہے وہ درست قرار دے دی تھی۔ اب اس طرح کی جو حرکتیں ہیں یہ جاری ہیں، اب دیکھیں گے کہ مزید جتنے بھی کیسز آئیں گے اس میں بھی اس طرح کے ڈیوین بینچ بنیں گے۔ اب مطلب اب آپ نے 6 ججز تو اپنی مرضی کے بٹھا دیے، 11 جج ہیں جس میں 6 اب جو رولز کی منظوری ہوئی 6-5 کے تناسب سے ہوئی، مطلب اب آپ کی اکثریت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اب ریاست کی اکثریت ہے، 6 جج ان کے ہیں، ہم خیال جو چیف جسٹس کی سربراہی میں، جبکہ جو 5 جنہوں نے خط لکھا تھا جن کو سزائیں دی جا رہی ہے اس خط کی سزا دی جا رہی ہے، ان کے پاس کوئی امپورٹنٹ کیس نہیں لگایا جاتا، ان کو مکمل طور پر نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ جو جسٹس بابر استار نے مکمل طور پر ایک چٹھا کٹا اس لیٹر میں کھول دیا، اس خط میں لکھا کہ بھائی آپ سینئر ججز کو جس طرح نظر انداز کر رہے ہیں، آپ ان کے پاس کوئی امپورٹنٹ کیس نہیں لگنے دیتے، عام روٹین کے اور ٹیکس میٹر کے کیس آپ نے ان کے پاس لگا دیے ہیں، ان کو نظر انداز کیا جانا افسوسناک ہے۔ اور یہ امریت کے دور میں ہوا کرتا تھا کہ اپنی مرضی کے جسٹس قیوم ملک کے جو ایک ٹیپ بھی آئی تھی، اب بھی وہی کچھ 90 کی دہائی میں جو کچھ ہو رہا جس میں نواز شریف کے وزراء کی جو ہے وہ اس میں آوازیں سنی گئی تھی کہ فلاں کیس میں یہ کر دو، فلاں کیس میں یہ کر دو، آج بھی وہی ناظرین سب کچھ چل رہا ہے، آج بھی وہی روش ہے، آج بھی سب کچھ وہی عدلیہ کو اس طرح ہی چلایا جا رہا ہے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ بعد میں ارشد ملک کی جو ایک معاملہ ہوا، ارشد ملک کا، جج ارشد ملک کا، وہ بھی آپ نے دیکھا 90 کی دہائی میں، پھر 2000 میں، پھر 2010 کے بعد جو دوسری دہائی آئی اس میں، اور ابھی 2025 لگ چکا ہے۔ 35-30 سال گزرنے کے بعد آج بھی ریاست اور ہمارے سیاستدان آج بھی ان چیزوں پہ جو ہے وہ ریلے کر رہے ہیں کہ جس طرح پہلے ججز کو ہینڈل کیا جاتا تھا، آج بھی اسی طرح ججز کو ہینڈل کر کے اس جمہوریت کا بیڑا غرق کیا جا رہا ہے اور اس جمہوریت کا جنازہ پڑھا جا رہا ہے۔ پھر جب یہ اپوزیشن میں آئیں گے پھر یہ اپنا رونا دھونا دھوئیں گے کہ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ پھر اب جب آپ ایک چیز ہے، جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں تو آپ کو اپنی اوقات نہیں بھولنی چاہیے کہ آپ بھی اپوزیشن میں ہو سکتے ہیں، آپ بھی اس کڑے وقت میں ہو سکتے ہیں، اس مشکل وقت میں پھر ان ججز کو آپ کے خلاف ہی استعمال کیا جا سکتا ہے، جن کو ابھی آپ کے فائدے کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ اقتدار میں آپ کا فائدہ ہے اور ان کو آپ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، ان ججز کو پھر آپ کے خلاف بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اپنی جو اوقات ہے، یہ سسٹم ہے، اس کو مت بھولیے، کیونکہ کل آپ کے ساتھ برا ہو رہا تھا، آج کسی اور کے ساتھ برا ہو رہا ہے، تو کل آپ کے ساتھ دوبارہ برا ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو ججز ہیں ان کو استعمال کیا جا رہا ہے، یہ کل آپ کے خلاف بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس کا، اب یہ جو ہے وہ اس پہ کل سماعت ہونی ہے اور اس میں 4 رکنی لارجر بینچ اس پہ سماعت کرے گا جسٹس ارباب محمد طاہر کی سربراہی میں، جس میں 3 ججز ہوں گے، ان کے ساتھ ہی جسٹس جو ہے وہ خادم حسین سومرو، جسٹس انعام امین مناس اور ان کے ساتھ جسٹس اعظم خان، یہ 4 رکنی لارجر بینچ اس پہ سماعت کرے گا۔ اس سے پہلے بھی لارجر بینچ بنتے رہے، فل کورٹ بھی ایک دفعہ بیٹھا تھا، اس میں جسٹس میرے خیال میں طارق محمود جہانگیری کا ایک معاملہ تھا ڈگری کا، اس پہ فل کورٹ بیٹھی تھی، اور اس کے علاوہ لارجر بینچ مسنگ پرسن کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹھتے رہے، وہ کیسز کو سنا ہے۔ تو یہ جو اپڈیٹ ہے ناظرین ہم اب تک پہنچائیے، مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی اپڈیٹڈ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔